सूर्य मोमिन आयत नंबर 10 रुकू सलीरिश्तम सिपारा सफ़ा नंबर 21 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीन कफ़रू युनादौन लमक़्तुल्लाहि अकबर मिन मक़तिकुम अनफुसकुम इज़ तदऊन इलल ईमानि फतकफुरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह मोमिन आयत नंबर 10 रुकू सलीरिश्तम सिपारा कता सुलायात शी पदी माकबल आयतुन के आयत नंबर 7, 8 और 9 पदी के द मुसलमानों द पारा यो ज़ेर हो और ज़ेर द दे खबर हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खपल फरमाई कि कम मोमिनान खलक दी द हगी द पारा फरिश्ते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर दरबार के वता इस्तिग़फ़ार कवी कमी फरिश्ते कम फरिश्तों चे अर्श उचत करे दे द अर्श फरिश्ते चे द अल्लाह ताला अर्श उचत करे दे और दी द अल्लाह ताला तस्बीह बयानवी निविदा फरिश्ते मोमिनान द पार सकवी इस्तिग़फ़ार कवी अल्लाह तवी बाकायदा चे अल्लाह कम खल्क़ चे पता मंदी ईमान नावड़े दे दागी बखनाओ का और रब्बना व अदखिलहुम जन्नत अदन लती और अल्लाह हगी कम दे पर जन्नतुन के दाखिल का देखिए जकम दे मोमिनानो द जकम दे बशारत द दे खबर वो जे गोरा फरिश्ते हम द मोमिनानो द पार सकवी इस्तिग़फ़ार कवी ने जमुंगा जकम दर्स दे पदे के जकम दे द काफिरानो पर जहन्नम के हालत जिक्र दे काफिरान जकल पर जहन्नम के अल्लाह ताला वाची और दी जकम दे पर जहन्नम के अज़ाबों ने मिलोशी निविदा काफिरान में इंतहाई खफब हुई और या दा काफिरान बे इंतहाई गुस्सा हुई चेहरा हागा मोमिनान चे मुंग बहागी तस्पक कतल आगी जन्नत तलाड़ल और मुंग जहन्नम तलाड़ नुदी बस दी बगुस्सा हुई नुदी दब आवाज उशिया आवाज बद स खबर उशी लमक़्तुल्लाहि अकबर मिन मक़तिकुम चे गोरे यो खुस्तास गुस्सा दा और यो दा अल्लाह ताला गुस्सा दा अल्लाह ताला गुस्सा दस्तास द गुस्से न ढेर ज़्यादा दा पर दुनिया के वजह कम दे तासो त कम दे पैगंबरान वेल च अल्लाह ईमान नोड़े तासो वेल च अल्लाह मानी ईमान सिंह रोड़ो अल्लाह सरा खु शरीकान दी दी अल्लाह च कम दे पदी बडीर गुस्सा की दिलो दी लिहाजा द अल्लाह द गुस्से पर मख इस्तासो गुस्सा इस समने दिया पर जहन्नम के वदी त योदा आवाज उशी कि दस्तासो द गुस्से ना इस्तासो द नाराजगी ना द अल्लाह ताला नाराजगी अगर ये रज़ियत हुई दा बिया बदा काफिरान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो हुई कि क़ालू रब्बना अमत्तना स्नतैन व अहयैतना स्नतैन ए अल्लाह ता मुंग मांदे द्वजल मर्ग रावस्तलो और द्वजल दे रामांदे मर्ग रावस्तलो न या अल्लाह दे दी जहन्नम न द वतो सला रश्तरे न उस कम दे जिंदगी हम योजल्ला मुंगा उबुरु पर मुआशरे की जिंदगी मुंग ता योजल मिलावीगी और दगा शांति मर्ग हम इंसान ते सोजल मिलावीगी योजल खुदल तदा काफिरान हुई ची अल्लाह जिंदगी दिम द्वारा करेदा और दगा शांति मर्ग दिम द्वारा करे दे सा मतलब दे न उलमा दे तफसीर करे दे वी प बंदा माने चे कम दे मर्ग हम द्वजल राजी मर्ग पर किस राजी द्वा यो चे कला दा बंदा द मोर पगीड़ेगी वी और अल्लाह ताला पद की रूह ने भी अचूली न दासी भी या दा मरवी नंबर 1 मरी दाविया और द्वेम जकल इंसान पैदाइशी और बिया द जिंदगी न पस दमा दे मर्ग राइशी और द्वेम मर्ग दादे यो मर्ग हावे दे कि दादा मोर पगीड़ की दे खुद के सनिष्ठ दे सानिष्ठ यो मर्ग दादे और यो जकल इंसान पैदाइशी और द जिंदगी न पस पदमा दे सराजी मर्ग दा दो मर्गुना पे इंसान मांदे राजी और द शांति द इंसान दो जिंदगियां दी यो जिंदगी दादा कि दा इंसान कल पर दुनिया की पैदाइशी यो जिंदगी दादा बिया पदमा दे मर्ग बराजी और द मर्ग न पस बदी दोबारा चे कंदे क़यामत से कीगी राजवंदी कीगी बा
د انسان چې کم دي زندګیانې سونه شوې نو دا دوري زکه دل چې کم دي دا کافران به هم الله ته وي چې الله مرګ دیم دوزل را کړی دی او الله زندگی دیم دوزل را کړی دا اوس د دې جهنم نه د وتو سلام شته دي وی فرشتي به ودی چې اوس د جهنم نه د وتو سلام نشته دي ان الذين كفروا بشکم خلق چې کافران دي ينادون دي تبع आवाज وکړي شي لمقت الله اکبر چې ناراضګي د الله رب العزت ډیره زیاته ده مما قتکم استاسلنا ناراضګینا انفسکم چې خپل ځان باندې دي اذ تدعون الى الايمان هر کله چې تاسو بل لشي د ایمان طرف ته فتکفرون تاسو به انکار کولو قالوا دا کافران بوای ربنا ایزمون ربا امتنا اثنتين تا مغرا کړو مونږ ته دوزلا واحييتنا اثنتين او ژوند کړو تا مونږ دوزلا فاعترفنا پس اقرار وکړو مونږه بذنوبنا پخپل ګناونو فهل الى خروج من سبيل پس آیا بهتر بیرتا دراوتلو سلارشت دی ذالکم او دابا پتاسو بانه تزکتاسو اذا دعی الله وحده هر کله چې ببللشوی الله ته یو کفرتم نتاسب انکار کولو و این شرک به وکچر شرک کولو شو د سره د الله تعالی سره تؤمنون منلو بتاسو فالحكم لله العلي الكبير پس حکم خو الله د پاره دی العلي الكبير چې ډېر لوی او اوچته مرتبه والا دی واخر دعوانا الحمدلله